अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने दो ख़बरें रखने जा रहे हैं। पहली ख़बर सुप्रीम कोर्ट से है और दूसरी ख़बर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। तो पहली ख़बर आपके सामने रखते हैं, वो ये है कि तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक़ केस में जस्टिस अतहर मिनल्ला का 4 सफ़हात पर मुश्तमिल इजाफ़ी नोट। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने 4 सफ़हात पर मुश्तमिल इजाफ़ी नोट तहरीर कर दिया है, जिसमें वो फरमाते हैं कि अदालत अवाम के बुनियादी हुकूक़ की मुहाफ़िज़ है और वोट सबसे अहम बुनियादी हक़ है। इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है कि आइन के मुताबिक साफ़ और शफाफ इंतखाबात करवाए। इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया कि एक बड़ी जमात को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में नाअहल किया गया। बातिन नज़र में फ़ैसला किसी को नाअहल करार देने के लिए नहीं था। अदालती फ़ैसले की गलत तशरीह से बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी अमल से निकाला गया, वोटर्स को बुनियादी हुकूक से महरूम किया गया। क्योंकि आपको मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि जो वोटर है उसका निशान होता है जो किसी पार्टी को निशान दिया जाता है। वो बज़ाहिर तो पार्टी का निशान कहलाता है, लेकिन दर हकीकत वो वोटर्स का निशान होता है कि वोटर उस निशान को देखते हुए उस अपनी पसंदीदा पार्टी को वोट डालते हैं। इलेक्शन कमीशन इन तहफ़्फ़ुज़ात पर रिपोर्ट जमा करवाए कि क्यों पीटीआई को इंतखाबी अमल से बाहर किया गया और बताए कि क्या तहरीक इंसाफ समेत तमाम जमातों को इलेक्शन से पहले या इलेक्शन वाले दिन और इलेक्शन के बाद लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम की गई थी। ये जस्टिस अतहर मिनल्ला का वो नुक्ता है जो उन्होंने समाअत के दौरान भी अपने रिमार्क्स की शक्ल में उठाया और उन्होंने तहरीर भी कर दिया, और ये बहुत अहम नुक्ता है। वो बार बार कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली और उसके बावजूद उन्होंने वोट जो हासिल किए फिर उनसे मखसूस नशिस्तें भी छीनी गईं। वो मज़ीद कहते हैं कि मैं ये भी चाहता हूँ कि इंतखाबी अमल में धांधली से मुताल्लिक़ दरख्वास्तों की समाअत दीगर दरख्वास्तों के साथ जल्द फिक्स करके सुनी जाए। यानी अब सुप्रीम कोर्ट में बहुत सी दरख्वास्तें तहरीक इंसाफ की पेंडिंग हैं और वो चाहते हैं कि वो भी सुनी जाएं जिनमें इलेक्शन में धांधली से मुताल्लिक़ बात की गई है। अब अगली ख़बर आपके सामने रखते हैं। ये निहायत अहम केस था, टेरियान वाइट केस, और इसका फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बानी तहरीक इंसाफ की ज़िंदगी में उन्होंने कहा कि ये इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी में मुदाखलत करार दी इसे, और कहा कि दरख्वास्त गुजार जो मोहम्मद साजिद है वो ये साबित करने में नाकाम रहा कि टेरियान वाइट इमरान खान की हकीकी औलाद है या उनके ज़ेर कफ़ालत रही है। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफ़त इम्तियाज़ पर मुश्तमिल 3 रुकनी लार्जर बेंच ने टेरियान वाइट केस का फ़ैसला सुना दिया कि इस केस का फ़ैसला पहले ही महफूज हो चुका था। चीफ जस्टिस के बेंच से अलग होने के बावजूद 2 जजेस का अक्सरियती फ़ैसला मौजूद था, इसलिए इस पर मज़ीद समाअत की गुंजाइश नहीं। मैं आपके सामने रखता चलूँ कि इस लार्जर बेंच से पहले भी एक और लार्जर बेंच बनाया गया था जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने की थी, और उस बेंच में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर शामिल थे। जस्टिस कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने एक ही फ़ैसला दिया था और इन्होंने ये कहा था कि ये दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है, मगर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने उस दरख्वास्त को काबिल समाअत करार दिया था। और इन 2 मोहतरम जजेस साहिबान का
جو یہ فیصلہ تھا اسے اپلوڈ نہیں کیا گیا تھا۔ تو پھر اس کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ 3 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا، جس کا فیصلہ یہ آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابقہ بینچ کے 2 ججز جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب طاہر کے اکثریتی فیصلے پر، کیونکہ 3 تھے ججز، ان میں سے ایک نے اختلاف کیا، 2 نے اتفاق کیا اور 2 اکثریتی فیصلہ 2 والا ہوا، تو اس فیصلے کو چیف جسٹس نے ایسے سمجھیے کہ قبول نہیں کیا اور انہوں نے اسے اپنی ویب سائٹ پر جاری نہیں کیا۔ اب کہتے ہیں کہ ان کے اکثریتی فیصلے پر انحصار کرتے ہوئے 54 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ درخواست ناقابل سماعت قرار دینے کی وجوہات میں لکھا کہ درخواست گزار یہ ثابت نہیں کر سکا کہ عمران خان نے کبھی ٹیریان کی نگہداشت اور پرورش کی ذمہ داری نبھانے کا اقرار کیا ہو۔ کو وارنٹوں کی رٹ کے مطابق کے قابل سماعت ہونے کے لیے ایسے غیر متنازع حقائق کو عدالتی ریکارڈ پر لانا ضروری تھا جس سے مزید وضاحت، تفتیش یا تحقیقات کی ضرورت نہ پڑے۔ عدالت نے کہا کہ پٹیشنر نے امریکہ کی لاس اینجلس عدالت سے 13 اگست 1997 کو یک طرفہ ڈگری ہونے والے مقدمے کا حوالہ دیا۔ وہی فریق عدالت آ سکتا ہے جو غیر ملکی عدالت کی ڈگری کو پاکستان میں قابل عمل کروانا چاہتا ہو، یعنی جس کا کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے، اس کا اس کیس میں درخواست گزار بننے کی کوئی تک ہی نہیں بنتی۔ یہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنے بھاری بھرکم وکیل کیسے کر رہا ہے، وہ اتنی فیسیں کیسے ادا کر رہا ہے ان وکلا کی، جس کا کوئی ذاتی انٹرسٹ بھی نہیں ہے، کوئی دلچسپی بھی نہیں ہے۔ تو اس سے صاف واضح ہو رہا تھا، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا کہ اس ساجد کے پیچھے کوئی اور طاقتیں ہیں جو پیچھے بیٹھ کر اس کی ڈوریاں ہلا رہی تھیں۔ ٹیریان وائٹ کیس کو تحریک انصاف کی زندگی میں مداخلت قرار دیتے ہوئے، بہت اہم فیصلہ ہے اور بہت اہم الفاظ ہیں اس میں، ذاتی زندگی میں مداخلت قرار دیتے ہوئے کہا کہ صرف ٹیریان وائٹ ہی قانونی حق وراثت یا ولدیت کے لیے غیر ملکی عدالت کی ڈگری قابل عمل بنانے کا حق محفوظ رکھتی ہے، دیگر کوئی اور شخص قانونی طور پر ایسا نہیں کر سکتا۔ درخواست گزار پاکستانی شہری ہے، یعنی محمد ساجد کی بات کر رہے ہیں جس نے یہ درخواست دائر کی تھی، اور امریکی عدالت کے فیصلے میں خود فریق نہیں ہے، یعنی جو وہاں فیصلہ ہوا تھا وہاں بھی یہ فریق نہیں تھا۔ تفصیلی فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ درخواست میں عمران خان پر زنا سمیت غیر قانونی اور ناجائز رشتوں کے الزامات لگائے گئے۔ پٹیشنر اس بات کا عینی شاہد ہے، نہ ہی وہ اس کی تصدیق کسی تسلیم شدہ عدالتی فیصلے سے ثابت کر سکا، یعنی صرف یہ باتیں تھیں، اس کی سنی سنائی بات تھی، اس کی ہیئر سے ایویڈنس تھی، اور اس کی کوئی عدالت میں اہمیت اور حیثیت نہیں ہوتی۔ عدالت کا کہنا تھا کہ پٹیشنر نے عمران خان کی ذاتی زندگی اور کردار پر الزامات لگا کر ٹیریان کی زندگی پر بھی سوالیہ نشان اٹھائے۔ اس سے عورت کی آئندہ زندگی پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ تمام الزامات قرآن و سنت کے منافی غیر تسلیم شدہ ہیں۔ عدالت آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت متنازع امر پر کسی بھی قسم کے استقرار حق کا فیصلہ دینے کی مجاز نہیں ہے۔ اب اس پر تو ہونا یہ چاہیے کہ عمران خان صاحب اس شخص پر حتیٰ کہ عزت کا کیس بھی کریں، اور جو یہ اس نے جھوٹا الزام لگایا ہے اس پر بھی اس پر کیس ہو سکتا ہے، مگر بات وہی ہے کہ خان صاحب ایسے لوگوں کو لفٹ نہیں کرواتے۔ اس طرح کیا جائے گا تو اسے اور اہمیت ملے گی۔ بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔